अगर तुमने मुझे शादी करने पर मजबूर किया तो तुम क्या करोगी? खुद को मार डालूंगी। किसको मरना है और किसको नहीं, उसका फैसला सिर्फ और सिर्फ मैं ही कर सकता हूं। मेरी नाफरमानी करने का और मेरे हुक्म के खिलाफ जाने का अंजाम यही। कारादीन कला, आपके हुक्म के मुताबिक जहन्नुम में तब्दील। बहुत अच्छा काम किया है। एक और अहम बात यह है, बेगम खातून और उसके भाई को गले में बात करते हुए सुना। निहायत ही बेवकूफ लड़की है। इसे क्यों मार दिया तुमने? किस लिए? जिस रोज तुम काई कबीले गई थी, इसने उस्मान की बहू को जहर दिया था और जहर की वजह से उस औरत का बच्चा मर गया। मैं अब इसे खुद उस्मान सरदार के पास ले जाऊंगा। क्या चाहते हैं आप मुझसे? मेरे हुक्म का इंतजार करना। इन तुर्कों को जंग में जहन्नुम वासिल करूंगा, यह वादा है मेरा। आज तक तुम्हारे बारे में जो कुछ भी सुना था सच साबित हुआ। अब आपकी बारी है उस्मान। हमारा मुश्तरका मसला है, आप उसे मजबूत बनता हुआ नहीं देखना चाहते और मैं उसे अपनी सरजमीन पे नहीं देखना चाहता। उस्मान की तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं, उसे रोकना मेरे लिए कोई बड़ा मसला नहीं है। मुझे कोई शक नहीं है कि आप जैसा ताकतवर सरदार अपना वादा पूरा करेगा करासी साहब। आप किसी बराबर के साथी के साथ मशक करें। तो तुम मेरे बराबर के साथी होगा। आपके बराबर का तो आपको जंग में ही मिलेगा उस्मान साहब। चलो फिर देखते हैं। आ जाओ। इस वक्त में आपकी ताकत में कोई कमी नहीं की उस्मान। कमी तो तुम्हारी खूबसूरती में भी नहीं हुई, वैसी ही हसीन हो जैसे पहले थी।
क्या करने आए हो यहाँ? जल्द से जल्द मेरी सरजमीन को छोड़कर चले जाए। अगर मुझे कहीं दिखाई दिए तो उस सूरत इंसाफ की तलवार आपकी गर्दनों पर होगी। कमांडर लूकास, कहो क्या है? आपसे मिलना चाहता था मैं। अगर तुम्हारा हाथ हो इसके पीछे तो ये याद रखना, मेरी तलवार से बच नहीं सकोगे। हमें इसके लिए बहाने की जरूरत नहीं है। बेसब्री से मैं उस दिन का इंतजार कर रहा हूं। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, इस एपिसोड के आगाज़ में हमें बोरीलर ओबा दिखाया जाता है जहाँ पर मलिक अरसलान तकरीर कर रही होती हैं कि देख रहे हो ना सलाहुद्दीन और ना नूरुद्दीन को तुम्हारी फिक्र है, किसी को भी तुम्हारी फिक्र नहीं। सरदार वहाँ कैद हैं, सरदार काफरों की तलवारों के नीचे मौत से नबर आजमा है, लेकिन सलाहुद्दीन और नूरुद्दीन कोई भी कुछ भी स्टेप नहीं ले रहे, वो उन्हें छुड़ाने के लिए कोशिश तक भी नहीं कर रहे। आप सब देख रहे हैं। अच्छा, वो कहाँ हैं, आप ही हमें बता दें। नाज़रीन, जब ये बात वहाँ पर सिपाही सुनते हैं तो एक दूसरे की तरफ देखने लगते हैं। जांबाजों, मलिक अरसलान कहता है, सलेबियों ने सरदारान के बदले में गजा की मांग की है। उन्होंने कहा कि अगर गजा मिल जाए तो वो सरदारों को रिहा कर देंगे। बताओ, गजा सरदारान से ज़्यादा अहम है? तो तमाम सिपाही कहते हैं नहीं, सरदारान के लिए हम कुछ भी कर गुजरेंगे, ज़रूरत पड़ी तो अपनी जानें कुर्बान कर देंगे। वहाँ पर एक सिपाही कहता है। दूसरा सिपाही कहते हैं, हाँ, हम अब सरदारान के लिए अपनी जानों तक को कुर्बान कर डालेंगे। नाज़रीन, तब मलिक अरसलान कहते हैं, तुर्क खून और मुसलमानों की हिकमत से इसी चीज़ को तवक्को थी, इसी चीज़ की तवक्को कर रहा था मैं। अजीम सिपाहियों, सबको शाबाश। अब
اب وہ اپنا ہاتھ کھڑا کرتے ہوئے کہتے ہیں پہلے غزہ پر قبضہ کریں گے، غزہ پر قبضہ کریں گے۔ ناظرین تمام سپاہی یہ نعرے لگا رہے ہوتے ہیں، اس کے بعد ترکوں اور مسلمانوں کا اتحاد کو تباہ کرو گے۔ وہاں پر عصمت خاتون آتی ہے اور چلاتے ہوئے کہتی ہے آپ لوگ یہ کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ آگے بڑھتی ہے اور کہتی ہے نا ارسلان شاہ، تو آپ یہی کرنا چاہتے ہیں؟ وہاں پر کارت گن بھی آ جاتا ہے۔ ارسلان شاہ کہتا ہے کہ اتحاد ہونا ہے تو میرے پروں کے نیچے ہوگا۔ سن لیا آپ نے، وہ خلیفہ کے محافظ کے ماتحت ہوگا۔ اتحاد اور امن کے لیے سرداران کو بچانے کا ارادہ ہے میرا۔ سن رہی ہیں آپ؟ میں تو اتحاد کو بچانا چاہتا ہوں۔ نازیز پر عصمت کہتی ہے تم صرف آگ سے کھیلنا چاہ رہے ہو، تم صرف آگ سے کھیلنا جانتے ہو، تم سوچ رہے ہو اور آگ سے کھیلنے والا خود کو اور اپنے پاس موجود ہر شے کو جلائے گا۔ یہ سن کر وہ کہتا ہے کہ میں کوئی آگ سے نہیں کھیل رہا، جب سے آئے وہ شر پھیلا رہے ہو۔ عصمت خاتون اس سے مخاطب ہو کر کہتی ہے تم شر پھیلا رہے ہو، اپنے قبیلے میں تمہیں مزید شر نہیں پھیلانے دوں گا۔ کارا تیگن ارسلان سے مخاطب ہو کر کہتا ہے ہرگز نہیں پھیلانے دوں گا تمہیں شر، اپنا بوریا بستر اٹھاؤ اور یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ ناظرین اس پر ارسلان کہتا ہے تم اپنے جرم کے ساتھ بس خاموش رہو، تم ایک مجرم ہو، تمہاری وجہ سے ہی سرداران ہم سے چلے گئے۔ کیسا جرم؟ سرداران کو راستے میں تم نے روکا، ارسلان کہتا ہے، اور پھر ان پر حملہ ہوا۔ اس پر کارت ایگن کہتا ہے کہ نہیں، اس میں میرا کوئی قصور نہیں۔ اس پر ملک ارسلان کہتا ہے کیا ہوا؟ برات کو انہیں جرگے میں شامل ہونے سے روکنے کا موقع دے رہے تھے، ہاں تو تم غدار ہو، یہ سب کے سامنے واضح ہے، اور اگر میری کوئی چال ہوتی، اس پر کارت ایگن کہتا ہے تو سرداران کو برات کے ہاتھوں میں کیوں پھینکتا؟ ہاں تم کہہ رہے ہو کہ تمہارا سر کاٹ کر یہ بات ختم کروں گا؟ ہاں یہ کارت ایگن اپنی تلوار باہر نکالتے ہوئے کہتے ہیں تو وہاں پر تمام سپاہی بھی اپنی تلواریں نکال لیتے ہیں، سب ایک دوسرے کے ساتھ لڑنے کے لیے بالکل تیار تھے، لیکن ملک ارسلان سب کو روک لیتا ہے اور معاملے کو کہتا ہے، اور عصمت خاتون کہتی ہے اپنی کانٹے دار زبان سے برائی پھیلاتے ہوئے اور اب حملہ بھی کر رہے ہو؟ ہاں عصمت خاتون کہتی ہے۔ اس پر ارسلان کہتا ہے، اس پر ارسلان کی بیوی کہتی ہے کہ کانٹے دار زبان صرف آپ کو زید دیتی ہے۔ عصمت خاتون سے مخاطب ہو کر کہتی ہے ناظرین، تو ارسلان کہتا ہے بہت ہو گیا، بس بہت ہو گیا۔ ناظرین وہ کہتے ہیں ہم سرداران کے بارے میں فکر مند ہیں، تم اپنے شوہر کا دفاع کرنے کی کوشش کر رہی ہو، تم صرف اپنا شوہر کا دفاع کر رہی ہو، لیکن تم سب اس غلطی کی قیمت چکاؤ گے، دیکھنا عصمت خاتون۔ ناظرین وہ کہتا ہے کہ تم میں سے کوئی بھی بچ نہیں پائے گا۔ ناظرین عصمت خاتون کہتی ہے کہ تم صرف ایک شر پھیلانے والے ایک کتے ہو۔ ناظرین اس کے بعد منظر تبدیل کر کے ہمیں قدس کا منظر دکھایا جاتا ہے، جہاں پر قدس کی گلیوں میں ایک سپاہی کے ساتھ سریا خاتون آ رہی ہوتی ہے۔ وہاں پر ایک سپاہی کہتا ہے آپ کے امیر ملم سے ملنے کے لیے میں نے انتظامات کی ہیں، آپ کے ہمارے ساتھ شامل ہونے سے انہیں خوشی ہوئی، نہایت خوشی ہوئی۔ ناظرین سریا آگے کی طرف بڑھ رہی ہوتی ہے تو وہاں پر پیئر آتا ہے اور کہتے ہیں سریا ہے، یہ پکڑ لو اسے۔ ناظرین تو تمام سپاہی سریا کو پکڑ لیتے ہیں اور اس کی گردن پر تلوار رکھ لیتے ہیں۔ اس پر سریا کہتی ہے امیر ملم کی مدد سے میں یہاں آئی ہوں، اس بارے میں جانتا ہوں، اس بارے میں جانتا ہے۔ وہ اس سے کہتی ہے کہ امیر ملم تو جانتا ہے اس کے بارے میں اس سے ملنا چاہتی ہوں، جانے دو مجھے۔ ناظرین پیئر آگے کی طرف بڑھتا ہے تو وہاں پر ملکہ وکٹوریہ بھی آ جاتی ہے۔ ملکہ وکٹوریہ آگے کی طرف بڑھتی ہے اور کہتی ہے تو سریا تم یہاں پر آئی ہو، اب خود اپنی موت کی طرف کھچی چلی آئی۔ میں وہ دن نہیں بھولی جب تم نے مجھے زخمی کیا سریا، اور اب انتقام لینے کا وقت ہے۔ بہترین لگتا ہے اپنے پیروں سے اپنی موت کے منہ میں آ گئی ہو۔ جب اب تم اپنے پیروں میں موت کی طرف آ گئی ہو اپنے پیروں سے، تو اب تم غدار ہو اور میں اب تمہارا گلا کاٹوں گی۔ ناظرین سریا کہتی ہے انہیں زندان میں ڈال دو، مجھے زندان کبھی نہیں پکڑ سکتے، مجھے زندہ، سریا کہتی ہے۔ تو وہ وہاں پر ملکہ وکٹوریہ حاصل لگتی ہے سریا ہمارے درمیان اتنی دشمنی کے ہوتے ہوئے تمہارے خیال میں تم آسانی سے مر سکتی ہو؟ ہاں سریا سے وہ خاطب ہو کر کہتی ہے درد سے تل ملا کر روتے ہوئے مرو گی تم سریا۔ ناظرین تو سریا اپنے ہاتھ وہاں پر جو سپاہی ٹھہرا ہوتا ہے اس کی تلوار سے ہاتھ نکالتی ہے اور دھکا اسے دیتی ہے تو اسے مارتی ہے، تو پھر سے پکڑی جاتی ہے۔ وہاں پر میں دکھایا جاتا ہے کہ ملم آ رہا ہوتا ہے، کیا ہو رہا ہے یہاں، یہ کیا ہے؟
मुलहिम आकर वहाँ से कहते हैं क्यों इस पर हमला कर रहे हो, हमने अपने दरमियान दुश्मन को पकड़ लिया। मुलहिम नाज़रीन वो मुलहिम से मुखातिब होकर कहती है सुरैया तुम्हारा आदमी गद्दार निकला, ये सुरैया की अंदर दाखिल करने की कोशिश कर रहा था, अब मैं दोनों को जिंदान में डाल रही हूँ, दोनों को। नाज़रीन तो कहता है मुलहिम कि मैंने अपने मातहत आदमी को गिरफ्तार करने की हिम्मत कैसे की, मेरी सरजमीन पर मेरा हुक्म चलता है। मुलहिम मुखातिब होकर कहता है हमारी ताकत को कम समझ रही हो विक्टोरिया, ऐसी संगीन गलती क्यों की तुमने। तो वो कहती है क्या है मेरे सामने गद्दारों का दिफा कर रहे हो हम। तो मुलहिम कहता है कोई गद्दार नहीं, सुरैया को हमने दावत दी, गद्दार नहीं है वो। नाज़रीन ये सुनकर विक्टोरिया हैरान हो जाती है और कहती है तुमने दावत दी। हाँ, तो वो कहते हैं हाँ मैंने दावत दी, अब दोनों को रिहा करो अभी के अभी। नाज़रीन ये सुनकर मलका विक्टोरिया अपने सिपाही को इशारा करती है तो वो सुरैया और उसके सिपाही के जो उसके मातहत होता है उसको रिहा कर देते हैं। नाज़रीन जब वो रिहा करते हैं तो सुरैया मुलहिम की तरफ आगे बढ़ती है, तो मुलहिम कहता है खुश आमदीद सुरैया। नाज़रीन सुरैया की तरफ आंख से इशारा करता है तो वो आगे की तरफ बढ़ रही होती है। इसके बाद मंजर तब्दील करके में गाज़ा वासी का दृश्य दिखाया जाता है। हमें दिखाया जाता है कि लोग यहाँ वहाँ जा रहे होते हैं और फिर हमें दिखाया जाता है कि सलाहुद्दीन आगे की तरफ बढ़ रहा होता है और कहते हैं बरनात का कहना है कि वो सरदार को कत्ल कर देगा और अरसलान शाह से गज़ा लेना चाहता है, वो हम वक्त ज़ाया किए बगैर कुद्स में दाखिल होकर सरदारान को बचाना है। सरदारान को उन्होंने बड़ी हिफाजत से रखा हुआ है वहाँ पर। और फाली कहता है कैसे मालूम करेंगे कि उन्हें कहाँ रखा हुआ है। ये सुनकर सलाहुद्दीन कहते हैं हम सब वहाँ इकट्ठे दाखिल नहीं हो सकते, आश्कार हो जाएंगे, हम आश्कार हो जाएंगे। तो वो अपना सर हिलाता है और फाली। नाज़रीन सलाहुद्दीन दूसरे अपने सिपाही अदसिद से मुखातिब होकर कहते हैं कि अदसिद कुदस में खुफिया तौर पर दाखिल होकर सरदारान की जगह का पता लगा सकते हो, तुम सरदारान की जगह का पता लगा सकते हो, अल्लाह के हुक्म से कर सकता हूँ। साए जैसी बहुत सी मुश्किल जगहों में दाखिल हुआ, मैं बहुत सी जगहों में दाखिल हुआ, असंभव जगहों पर भी मैं दाखिल हुआ, ये भी कर सकता हूँ। ठीक है, तो सलाहुद्दीन कहते हैं अमीर हजरत, एक सिपाही एक लड़की आती है और कहती है अमीर हजरत क्या बात है सोफिया क्या बात है। सोफिया कहती है कि सुरैया कहती है तो सलाहुद्दीन परेशान हो जाते हैं।